सोशल मीडिया पर पाक फौज के खिलाफ ट्रेंड चलाने वालों को पता चला पूरी कौम पाक फौज और शोहदा के साथ खड़ी है। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की शहीद ब्रिगेडियर खालिद कहर खान से तासीर के बाद गुफ्तगू। कहा पाक फौज के खिलाफ मनफी मुहिम चलाने वाले गुमराही का शिकार हैं। धोस धमकियां देने वाले सुन लें, 25 मई से भी बुरा हशर होगा। एमन अल जवारी की हलाकत पर अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर इल्जाम नहीं लगाया। बलूचिस्तान में हेलीकॉप्टर हादसे से मुतालिक सोशल मीडिया पर हर्जा सराई का मामला वजारत दाखिला ने मुश्तरका इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। मुश्तरका टीम में ISI और IB के अफसरान भी शामिल। एडिशनल DG FIA मोहम्मद जाफर कमेटी के सरबराह मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी। कमेटी हेलीकॉप्टर हादसे से मुतालिक तफसीली सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम की तहकीकात करेगी। PTI तमाम शोहदा को सलाम पेश करती है। इमरान खान हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज से घर भी गए। रहनुमा PTI शाह महमूद कुरैशी की मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू कि तमाम मेंबरान ने एक साथ मुस्ताफी होने का फैसला किया था। चंद सिफों की मंजूरी उनकी सियासी चाल है। इमरान खान 13 अगस्त को इस्लामाबाद जलसे में आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। मुहर्रम के बाद 25 मई के मुल्ज़िमान का एहतसाब शुरू होगा। कौम हकीकी आज़ादी की जदोजहद के आखिरी मरहले की तैयारी करे। रहनुमा PTI फवाद चौधरी का ट्वीट। बोले 24 अरब रुपए का मुल्ज़िम हमजा शहबाज लंदन फरार करा दिया गया। 2 करोड़ की तहकीकात के लिए 5 टीमें बना दी गई। शेख रशीद कहते हैं सियासी जमातों में शदीद टकराव की कैफियत पैदा हो गई है। गैर यकीनी सियासी मुआशी हालात सबके चिराग बुझा सकते हैं। 12 अगस्त को हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान। सानहा APS पेशावर हमले का मास्टरमाइंड अब्दुल वली उर्फ उमर खालिद खुरासानी अफगानिस्तान में बारूदी सुरंग के धमाके में हलाक। धमाका अफगान सूबे पकतीका में हुआ। कालादम TTP के मजीद 2 अहम कमांडर मुफ्ती हसन और हाफिज दौलत भी मारे गए। तालिबान ने उमर खालिद खुरासानी की हलाकत की तस्दीक कर दी। तीनों कमांडर अफगान सूबे कंटोनमेंट मुकीम और मुज़ाकरात के लिए पकतीका के जिले पर मिल गए थे। शहीद करबला हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और उनके रुफ़ा की अज़ीम कुर्बानी की याद। मुल्क भर में नफ़ी मुहर्रम हराम के जुलूस दवा दवा शहर शहर गली गली मार गए हक़ व बातिल के शोहदा को शानदार खिराज अक़ीदत पेश। अज़ादारान की नोहा ख्वानी जुलूसों में अज़ादारों के लिए सबीलों और लंगर हुसैनी का एहतमाम। मुल्क भर में 9 मुहर्रम हराम के जुलूसों के लिए सिक्योरिटी हाई अलर्ट। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान, पेशावर, कोयटा समेत छोटे शहरों में भी सिक्योरिटी के कड़े इंतजाम। कंटेनर्स और खारदार तारों समेत रुकावटें खड़ी करके रास्ते सील। कई शहरों में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी। मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल। जुलूसों की CCTV कैमरों से निगरानी। हेलीकॉप्टर से फिजाई जायजा भी लिया। शोहदा करबला की याद में कराची में 9 मुहर्रम हराम का मरकजी जुलूस मंजिल की जानिब गामजन शुरका ने इमाम बारगाह अली रजा पर नमाज ज़ोहर अदा की। नश्तर पाक से बरामद जुलूस रवायती रास्तों से होता खारदर में इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया पर खत्म होगा। सिक्योरिटी सख्त। जुलूस की गुज़रगाहों के अतराफ रास्ते सील। पुलिस, रेंजर्स और हसास इदारों के हजारों हल्का ड्यूटी पर मामूल। लाहौर में इस्लामपुरा की पांडो स्ट्रीट से बरामद होने वाला मरकजी जुलूस मुकर्रर रास्तों पर रवा। रावतंडी इस्लामाबाद में भी 9 मुहर्रम हराम पर अलम और शबीए जुलजनाह के जुलूस मंजिल की जानिब रवा दवा। मुल्तान का मरकजी जुलूस मुमताज़ाबाद इमाम बारगाह से बरामद। अज़ादारों का शोहदा करबला को पुरसा जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इसी मकाम पर इख्तिताम पजीर होगा।
پشاور میں امام بارگاہ حسینیہ ہال سے برآمد مرکزی جلوس منزل کی جانب گامزن شبیہ ذوالجناح کا دوسرا جلوس بی بی ذکریہ تحصیل سے دن 2 بجے برآمد ہوا۔ کوئٹہ میں امام بارگاہ ناصر الرضا مکانگی روڈ سے برآمد جلوس بھی رواں دوا۔ فیصل آباد، جھنگ، ڈیرہ اسماعیل خان، کمالیہ سمیت دیگر چھوٹے شہروں میں بھی 9 محرم الحرام کے جلوس۔ غم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں عزاداروں کی نوحہ خوانی اور سینہ کوبی۔ روہڑی کا تاریخی 550 سالہ قدیم ماتمی جلوس روایتی راستوں پر گامزن۔ نوڈھال تازی کے جلوس نے پہلا پڑاؤ منڈو کھبڑ امام بارگاہ پہنچ کر کیا۔ جلوس رات گئے دوسرا پڑاؤ مکمل کرے گا۔ کل تیسرے روز دوبارہ برآمد کیا جائے گا۔ 9 محرم الحرام کے موقع پر ملک بھر میں نذر و نیاز کا سلسلہ جاری۔ کراچی میں بڑے پیمانے پر نیاز کا اہتمام، حلیم، بریانی اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء تقسیم۔ اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی میں بھی مختلف مقامات پر سبیلیں لگائی گئیں۔ کوئٹہ، پشاور، ملتان سمیت دیگر شہروں میں بھی ٹھنڈے پانی، شربت اور دودھ کی سبیلیں۔ بھارت، ایران، عراق، عمان، امریکہ، برطانیہ، کینیڈا سمیت دنیا بھر میں بھی محرم الحرام کے جلوسوں، مجالس اور نوحہ خوانی کا سلسلہ جاری۔ یوم عاشور پر ایران کے شہر مشہد میں شہدائے کربلا کی عظیم قربانیوں کو بھرپور خراج عقیدت پیش، عزاداروں کی نوحہ خوانی۔ کامن ویلتھ گیمز میں ارشد ندیم نے تاریخ رقم کر دی۔ برمنگھم میں جیولن تھرو میں سونے کا تمغہ جیت کر سمسلالی پرچم سر بلند کیا۔ پاکستان کے سپوت نے 90.18 میٹر کی تھرو کر کے کامن ویلتھ گیمز میں سب سے لمبی تھرو کا نیا ریکارڈ قائم کیا۔ پنجاب سپورٹس بورڈ کا ارشد ندیم کے آبائی علاقے میاں چلو میں ان کے نام سے اسٹیڈیم کی تعمیر کا اعلان۔ انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی نے ارشد ندیم کے لیے 2024 تک اسکالرشپ کا اعلان کر دیا۔ کوہنی اور گھٹنے کی انجری کے باوجود ارشد ندیم کی شاندار کارکردگی۔ جیولن تھرو فائنل میں ارشد ندیم نے پہلی باری میں 86.81 میٹر کی تھرو کی۔ پانچویں باری میں 90.18 میٹر اپنے کریئر کی بیسٹ تھرو کر دی۔ ارشد ندیم اپنی فتح پر مسرور، دعاؤں پر قوم کا شکریہ ادا کیا۔ کہا، پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرنا چاہتا ہوں۔ بھارتی ایتھلیٹ نیرج چوپڑا اچھا دوست ہے، وہ ہوتا تو کھیل میں زیادہ مزہ آتا۔ شاباش ارشد ندیم، شاباش۔ ملک کا نام روشن کرنے پر صدر وزیر اعظم کے ارشد ندیم کو مبارکباد۔ پیغام میں کہا، قوم کو آپ پر فخر ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا، ارشد ندیم قوم کا فخر اور ہیرو ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی ارشد ندیم کو مبارکباد۔ آصف علی زرداری، عمران خان اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو بھی ارشد ندیم کے کارنامے کے معترف۔ شاہ محمود قریشی کا واپس ارشد ندیم کے شاندار استقبال کا اعلان۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں سیکیورٹی گارڈ کا خاتون پر تشدد، شاہراہ فیصل پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ مقدمہ درج، متاثرہ خاتون نے کہا ہے، بیٹا کھانا دینے آیا تھا، گارڈز نے گالم گلوچ کی اور مارا۔ گرفتار ملزم کا خاتون کی جانب سے ہاتھ اٹھانے کا الزام۔ برے بالا کے نواحی علاقے ساہوکا میں فائرنگ، ڈھابے پر بیٹھے 2 افراد جاں بحق، واقعے کے بعد ملزمان فرار۔ علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا، پولیس نے واقعہ پرانی دشمنی کا شاخسانہ قرار دیا۔ سوابی میں قبرستان سے 3 افراد کی لاشیں ملی، پولیس کے مطابق تینوں افراد کو گولیاں مار کر قتل کیا گیا، شناخت نہ ہو سکی۔ ملک میں طوفانی بارشوں اور سیلاب سے تباہی، جاں بحق افراد کی تعداد 550 سے تجاوز کر گئی۔ بلوچستان میں اموات کی تعداد 176 ہو گئی۔
18,000 سے زائد گھر تباہ، کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش، برسات کا سلسلہ آج بھی جاری رہنے کی پیشگوئی۔ ملک میں کورونا وائرس کے وار جاری، 24 گھنٹے کے دوران مزید 3 اموات، 628 نئے مریض سامنے آ گئے۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق ایک روز میں کورونا کے 19,451 ٹیسٹ کیے گئے، مثبت کیسز کی شرح 3.23% رہی۔